नाज़रीन इकराम, इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तलाफ की मुश्तरका कोशिशों की एक ऐसी दास्तान है जो कई उतार चढ़ाव देखकर अब अपने मंतकी अंजाम को पहुंचने वाली है। मगर ये पहली बार नहीं है कि मुल्क में हिज़्ब इख्तलाफ की कमोबेश तमाम सियासी जमातें मिलकर किसी मुंतखब जमात को घर भेजने की कोशिश कर रही हों। इससे कबल भी मुल्क की सियासी तारीख में मुंतखब वज़राए आज़म को निकालने की मुश्तरका कोशिश की जाती रही है। अगरचे इस बार न्यूट्रल होने के बयानिए को खासी अहमियत हासिल है, मगर पाकिस्तान के मखसूस हालात में अक्सर इन कोशिशों को कमोबेश पसे पर्दा ताकतों की गैबी इमदाद पर हर बार मुयस्सर होती है। और जैसे आज इमरान खान खत का हवाला देकर अपनी हुकूमत के खिलाफ बैरूनी साजिश का निशान ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह के दावे सियासी तारीख में इससे पहले भी सामने आते रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान खुलकर ये भी कह चुके हैं कि पीपल्स पार्टी के मौजूदा शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी उनकी बंदूक के निशाने पर हैं और वही उनका पहला निशाना होंगे। मगर ये अलग बात है कि आज इमरान खान की हुकूमत का धड़न तख्ता करने में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खास तौर पर पेश है, खुद उसके अपने बानी जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत और उनके इक़्तिदार के खात्मे के लिए भी मुश्तरका हिज़्ब इख्तिलाफ ने ही भरपूर मुहिम चलाई थी। नाज़रीन इकराम, जरा देर को माजी के झरोकों से झांक कर ये देखने की कोशिश करते हैं कि जुल्फकार अली भुट्टो और इमरान खान की हुकूमत के खात्मे में अमरीका और एस्टेब्लिशमेंट पर इल्जामात के अलावा क्या कुछ एक जैसा है और क्या कुछ अलग है। नाज़रीन इकराम, मुल्क को 1973 का पहला मुतफ़िका आइन देने और सियासत को ऐवानों से मैदानों तक लाने वाले जुल्फकार अली भुट्टो को भी बिल्कुल इमरान खान ही की तरह महज 3.5 साल बाद ही एक मुत्तहिदा हिज़्ब इख्तिलाफ की मुश्तरका मुखालिफत का सामना पाकिस्तान नेशनल अलायंस की सूरत में करना पड़ा। मुंतखब वजीर आजम भुट्टो के खिलाफ ये तहरीक मुल्क की 9 मुख्तलिफ सियासी जमातों के उस इत्तेहाद ने मुनज़्ज़म की जिसे उर्फ़ आम में 9 सितारे भी कहा जाता था। 5 जनवरी 1977 को कायम होने वाली PNA के इस इत्तेहाद में मौलाना फजलुर रहमान के वालिद मुफ्ती महमूद की जमीयत उलमाए इस्लाम, अबुल आला मौदूदी की जमात इस्लामी, मौलाना शाह अहमद नूरानी की जमीयत उलमाए पाकिस्तान, अख्तर मेंगल के वालिद अताउल्लाह मेंगल की बलोचिस्तान नेशनल पार्टी, अब्दुल कयूम खान की मुस्लिम लीग कयूम, पीर पगाड़ा और ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के मौजूदा सरबरा सैयद सिबगतुल्लाह शाह पीर पगाड़ा के वालिद शाह मर्दान शाह की मुस्लिम लीग फंक्शनल, नवाबजादा नसरुल्लाह खान की पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी और असगर खान की तहरीक इस्तिकलाल शामिल थी। नाज़रीन इकराम, जैसे आज हर तरह की सोच रखने वाले मरकज पसंद, वतन परस्त, कौम परस्त, जमहूरियत पसंद और मजहबी जमातें अपनी तमाम नजरियाती तफरीक के बावजूद एक नुक्ते यानी इमरान खान की मुखालफत में एक झंडे तले जमा है, बिल्कुल इसी तरह PNA की तश्कील भी सिर्फ और सिर्फ जुल्फकार अली भुट्टो के खिलाफ हुई थी और सब जमातें एक ही नुक्ते पर मुत्तहिद दिखाई देती थी कि जिस कीमत पर भी हो जुल्फकार अली भुट्टो को इक़्तिदार से निकाल दिया जाए। नाज़रीन इकराम, जैसे इमरान खान के खिलाफ हर नजरिए की हामिल तमाम जमातें मुख्तलिफ सियासी आदाफ और मकासद रखने के बावजूद एक हो गई हैं, बिल्कुल इसी तरह PNA के उस कौमी इत्तेहाद में भी हर जमात मुतफर्रिक और अलग सियासी नजरिया रखने के बावजूद एक झंडे तले जमा थी। फिर PNA में शामिल ये तमाम मुख्तलिफ ख्यालात और मुतसादिम नजरियात रखने वाली जमातें भी शामिल तो थीं, मगर दाएं बाजू की सख्त गिर मजहबी जमातें इस इत्तेहाद पर हमेशा ही गालिब नजर आईं। PNA के झंडे के सब्ज रंग ने उसके सख्त गिर मजहबी होने के तासुर को मजीद गहरा कर दिया था, जबकि झंडे पर 9 सितारों की मौजूदगी ने उसे 9 सितारे का अवामी नाम भी दे दिया था और इस तहरीक को निज़ामे मुस्तफ़ा तहरीक का नाम और नारा देने से ये क़याम के फौरन ही बाद दाएं बाजू के ज़ेरे असर तहरीक दिखाई देने लगी। नाज़रीन इकराम, सियासी मुमासलत के तौर पर इमरान खान और भुट्टो के दौर में एक कदर मुश्तरक इस्लामी ममालिक की कॉन्फ्रेंस भी कही जा सकती है। 22 मार्च 2022 को दुनिया भर के 57 इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC के वज़राए खारजा का इजलास इस्लामाबाद में तब मुनक्किद हुआ था
جبکہ بالکل اسی طرح 22 فروری 1974 کو اسی تنظیم OIC کا سربراہ اجلاس لاہور میں اس وقت منعقد ہوا تھا جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف PNA کی تحریک کا تجزیہ کرتے ہوئے مظہر عباس کہتے ہیں کہ جس وقت 1974 کی اسلامی سربراہی کانفرنس منعقد ہوئی تو ذوالفقار علی بھٹو کی مقبولیت عروج پر تھی۔ اسلامی سربراہی کانفرنس کا یہ کارنامہ بھی انہوں نے پوری حزب اختلاف کو ساتھ ملا کر انجام دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے پاس وزیر اعظم بننے سے پہلے ہی سفارتکاری، وزارت اور صدارت کا بھرپور سیاسی تجربہ، اعلیٰ ترین تعلیمی قابلیت، ذہانت اور عوامی مزاج کو سمجھنے کی زبردست صلاحیت بھی تھی۔ ناظرین کرام، ان رہنماؤں کا خیال تھا کہ بھٹو نے تو یہ معاملہ کر کے عالم اسلام کی ایسی خدمت انجام دی ہے جو پہلے کبھی نہیں دی گئی تھی۔ بھٹو کے خلاف تحریک کی بنیاد کچھ بھی ہو سکتی ہے مگر نفاذ نظام مصطفیٰ نہیں ہو سکتی۔ بعض سخت گیر رہنماؤں نے تو مفتی محمود سے یہ تک کہہ دیا کہ اگر تم لوگوں کی بخشش نہیں ہوئی تو اسی وجہ سے نہیں ہوگی کہ تم ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف نظام مصطفیٰ تحریک چلانا چاہتے ہو۔ لیکن پھر بھی تحریک چلائی گئی اور آج ہی کی طرح عمران خان کی حکومت کے خلاف مہنگائی، غربت اور بے روزگاری جیسے مسائل کو اجاگر کر کے حکومت مخالف سیاسی فضا قائم کی گئی۔ 1970 کی قیمتوں پر واپسی ایک مقبول سیاسی نعرہ بن گیا، لیکن نفاذ شریعت کا نعرہ سب بیانوں پر چھاتا چلا گیا۔ نظام مصطفیٰ اور شرعی قوانین کا نفاذ جیسے نعرے گلی گلی سنائی دینے لگے۔ مقبولیت کے پیش نظر حزب اختلاف کے اتحاد PNA نے نظام مصطفیٰ اور قوانین شریعت کے نفاذ کے نعروں کو ہی انتخابی ماحول کی بنیاد بنا لیا۔ ناظرین اکرام، پھر ایک اور ضروری بات یہ کہ عمران خان نے اس وقت آرٹیکل 5 کا استعمال کر کے تمام پارلیمنٹ کو گھر بھیج دیا ہے۔ بالکل یہی ذوالفقار علی بھٹو نے بھی بنیادی غلطی کی کہ اپنے سیاسی مخالفین کو ریاسی طاقت سے دبانا چاہا۔ اس حقیقت کا ادراک کیے بغیر کہ آنے والے دنوں میں ریاستی طاقت کا ہتھیار خود ان کے خلاف بھی استعمال ہو سکتا ہے، ورنہ اس وقت ایسی صورتحال تھی کہ وہ خاص طور پر بائیں بازو کی حزب اختلاف کی جماعت نیشنل عوامی پارٹی جیسی جماعت کو ساتھ ملا کر آسانی کے ساتھ معاملات نپٹا سکتے تھے، لیکن غلطیاں ہوتی رہی۔ مثلا لاڑکانہ سے انتخاب کے وقت جماعت اسلامی کے رہنما مولانا جان محمد عباسی بھٹو کے خلاف انتخابی امیدوار تھے، مگر جان محمد عباسی کو غائب کروا کر ذوالفقار علی بھٹو کو انتخابات میں بلا مقابلہ منتخب کروانے جیسی بھیانک غلطیاں بھی سرزد ہوئیں۔ ناظرین اکرام، پھر اہم ترین نعرہ کہ عمران خان کی حکومت کو گرانے میں بیرونی طاقتوں کا ہاتھ ہے۔ ہماری سیاست میں دو قوتیں ہیں، ایک اسٹیبلشمنٹ ہے، دوسرے پاکستان کے عوام۔ ڈالر سستا ہوا تھا نا تو امریکی سامراج عوامی طاقت سے ڈرا ہوا تھا۔ عوامی طاقت عالمی سطح پر کام کر رہی تھی۔ اسلامی ممالک کی کانفرنس 1974 ہوئی تھی، بھٹو اس کے رہنما بنے۔ غیر جانبدار ممالک کی کانفرنس ہوئی تو یہ بھی عالمی پیمانے پر ایک ابھار ہو رہا تھا۔ بھٹو صاحب کو عالمی کھلاڑیوں نے اقتدار سے محروم کیا۔ پاکستان سوشلزم کا مرکز اور سامراج دشمنی کا گڑھ بن گیا تھا۔ جو اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی تھی وہ سامراجیت کے خلاف تھی، یعنی انگریزوں کے خلاف تھی۔ اسلامی تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ اسلامی ممالک کے سربراہان ایک چھت تلے جمع ہوئے اور فیصلہ کیا کہ القدس کو آزاد کروائیں گے، یعنی اسرائیل جو امریکہ کا سب سے بڑا مورا تھا اس کے خلاف یہ سب ممالک متحد ہو رہے تھے، ایک طاقت بن رہی تھی۔ تو ظاہر ہے کہ امریکہ کو ان سب سے بڑا خطرہ تھا، اسی لیے امریکہ نے اس کو کار ثواب سمجھتے ہوئے مذہبی لابی اور اسٹیبلشمنٹ کو آگے کیا، جس کے نتیجے میں ذوالفقار علی بھٹو کا دھڑن تختہ ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا، مگر ملک کے مسائل وہیں کے وہیں رہے۔ آج عمران خان کے ساتھ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ مماثلت بتاتی ہے کہ عمران خان کا انجام بھی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کچھ اچھا نہیں ہوگا۔